बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। शुबे का अज़ाला कुछ यूँ है कि किसी ने ये लिखा है कि ये जन्नत और दोज़ख का ये जो बस तस्वुर ही है, ये खामखा एक बात फैला दी गई है कि जन्नत भी है और दोज़ख भी है। इसकी दरअसल कोई हकीकत नहीं है। यानी यूँ कहा गया कि जी जन्नत के धोखे में लोगों से अच्छे काम लिए जाएं और दोज़ख से डरा के लोगों को अच्छे बुरे काम करने से रोका जाए। और फिर ये कि ये गुनाह और ये जुल्म और ये जो बेईमानियाँ दुनिया में होती हैं, ये इंसानों को उनसे ऐसे ही रोका जाता है जैसे छोटे बच्चों को बड़ी चीज़ों से डराया जाता है ना। माएँ डराती हैं बच्चों को, ये काम ना करो तो ये हो जाएगा। तो ऐसे ही इंसानों को डराया जा रहा है कि जी जुल्म ना करो और गुनाह ना करो और ये ना करो और वो ना करो, वरना इन बातों की कोई हकीकत है नहीं। क्योंकि मरने के बाद ना कोई दोज़ख में जाएगा और ना कोई जन्नत में जाएगा। ये किसी के जहन में आया और उन्होंने ये सवाल पूछ लिया। फरमाइए आप क्या कहेंगे? अजीब, असल में अच्छा ये तो बड़ी मुझे खेज सवाल है, अजीब व गरीब। अगर उन लोगों को ये बात पता चल गई है जी कि ये डराना धमकाना, ये जन्नत दोज़ख की तरगीब या तरहीब जो है जी, ये वैसे बहलाने फुसलाने के लिए है जी, तो फिर तो फायदा ही नहीं रहा। फिर तो क्योंकि देखो अगर इस चीज का पता चल ही गया है, अब बच्चा है छोटा जी, माँ उसको डराती फिर चुप हो जा वरना ये हवा आ जाएगा, भूत आ जाएगा जी, है? और बच्चे को ये बात पता लगी कि कोई भूत कोई नहीं आता, तो बच्चा डरेगा? नहीं डरेगा, नहीं डरेगा है? बिल्कुल। या बहलाने फुसलाने की अम्मा ने कहा कि अच्छा बेटा तू चुप हो जा, मैं तुम्हें चॉकलेट दूंगी है। अब बच्चे को पता ही है वैसे मुझे फुसला रही है, कुछ नहीं देगी, तो बच्चा मानेगा? नहीं मानेगा। तो जब क्योंकि देखो ये डराना फैलाना फुसलाना ये तो एक अंदर की छुपी हुई एक बात है जी, या ये सीक्रेट है जी। अगर ये जाहिर हो जाए तो फिर डरेगा कोई भी नहीं, कोई नहीं डरेगा, ना कोई नेकी करेगा ना कोई बुराई। तो अगर उन लोगों को ये बात पता लग गई दुनिया में कि भाई अल्लाह का ये जन्नत का कहना ये वैसी फिसलाने वाली बात है और दोज़ख का जिक्र ऐसे डराने के लिए, हकीकत कुछ भी नहीं है, तो फिर आप बताइए दुनिया में कोई डरेगा? नहीं डरेगा, वो खत्म, वो कहता है कुछ भी नहीं है। तो अल्लाह के डराने से डरेगा भी नहीं कोई और अल्लाह के बहलाने फुसलाने से फिसलेगा भी कोई नहीं। बिल्कुल ऐसे तो दुनिया पे नेकी और बुराई का तस्वुर फिर भी वैसे का वैसा रहा। तो बेफायदा बात अल्लाह ने की। तो जब एक आम आदमी बेफायदा बात नहीं करता तो अल्लाह मियाँ जिसने सारी दुनिया को अक्ल फहम दी वो बेफायदा बात करेगा? या ये एक ऐसा सीक्रेट था तो अल्लाह ने उस सीक्रेट को ओपन कैसे होने दिया? सीक्रेट आउट हो गया, सीक्रेट आउट हो गया है तो अब तो असल मकसद ही खत्म हो गया, हिकमत ही पूरी नहीं हुई जी। तो ये इसका मतलब है कि ये सीक्रेट नहीं, ये हकीकत है। ये हकीकत है, वाकई जन्नत है, वाकई दोज़ख है। और अल्लाह तबारक व तआला जब ये बात कह रहे हैं तो एक आम छोटे से मनसब का आदमी वो झूठ बोल के रियाया को धोखा नहीं देता, 100 दफा सोचता है कि यार ये ओपन हो गया तो क्या करेंगे। तो आकमुल हाकिमीन जो है वो अपनी रियाया को, इंसानियत को धोखा दे कि जन्नत लिहाज नेकियां करो भाई, हैं दोज़ख भाई बुराइयों से बचो भाई, हैं और बाद में पता चलो कुछ भी नहीं है। ठीक, तो जब यही मकसद था तो अल्लाह मियाँ को इस नेकियां कराने और बुराइयों से रोकने का बेनिफिट, और फिर नेकियां करने वाले को क्या मिला, उसको अजर क्या मिला, बुराई से बचने वाले को क्या बेनिफिट मिला जी। ये तो जुल्म हुआ और अल्लाह जालिम भी नहीं है क्योंकि जुल्म हो नहीं सकता। दुनिया में अगर कोई नेक काम करता तो आप उसको थैंक यू करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। अब अप्रिशिएशन ना हो तो कहते यार अजीब आदमी, बॉस ने मुझे अप्रिशिएट नहीं किया, मैंने इतना वो किया है। बल्कि यहाँ आज की तहजीब में तो कदम कदम पे अप्रिशिएट लिखते हैं जी, मैं अप्रिशिएट करूंगा आप ये कर दें। तो अल्लाह मियाँ नेकियां करने वालों को जन्नत का धोखा दे के नेकियां करा रहा है तो मिला कुछ बेचारों को नहीं, सिला ना मिला। और इधर जो है गुनाह करने वाले उनको सजा नहीं मिली है, तो दोज़ख के डराने का फायदा क्या हुआ? तो ये तो जुल्म हुआ। तो अल्लाह मियाँ ने गोया को जुल्म भी किया और नौज़ुबिल्लाह गोया कि अल्लाह में धोखा भी दिया है। और आम एक जो हाकिम अगर ये हरकत करे, आम इंसान, तो वो कितना बड़ा गुनाह है कि जबकि अल्लाह तबारक व तआला आदिल भी है, हाकिम भी है और वो जो है वो रहीम और करीम भी है, वो भला ऐसा धोखा कैसे दे सकता है? ठीक है ना। और फिर दूसरी अहम बात वही है कि असल में अगर इस तस्वुर को मान लिया जाए कि ये सब बेहकीकत चीज़ें हैं
تو نہ صرف آخرت بلکہ دنیا کا نظام بھی درم برم ہو جائے گا. ایسے ہی ہے بالکل. ہر آدمی قتل کرنے لگے گا, سزا تو ہے کوئی نہیں, اور کوئی پوچھنے والا ہے کوئی نہیں جی. تو سارا نظام درم برم ہے. بے ایمانی, چوری چکاری عام ہو جائے گی. وہ تو دنیا کیا, وہ تو جنگل کا قانون کیا, وہ تو انسانوں سے, حیوانوں سے بدتر انسان ہو جائے گا. جی. اس لیے ان کی یہ بات بالکل مضحک خیز اور بالکل خسیس و فضول بات ہے, بیکار بات ہے کہ اس سے تو آخرت و دین تو چھوڑو, تمہاری دنیا کا نظام بھی تباہ ہو جائے گا. تم 1000 پولیس کے محکمے قائم کرو, 1000 جو سیکورٹی کے ادارے قائم کرو گے تو لوگوں کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. تو تمہاری تہذیب و تمدن جو ہے یہ بھی اسی پر بیس کرتی ہے کہ آپ ایک مذہب کا تصور قائم رکھیں کہ یار آخرت ہے, وہاں اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, اللہ کو جواب دینا ہے. ورنہ آپ دنیا کے اندر جو ہے, اس کا مطلب جو کچھ دنیا میں انسان کرتا ہے اس کا کوئی صلہ اور جزا نہیں ہے, تو یہ تو ظلم ہو گیا. اور اگر کسی نے گناہ معصیت کر لی ہے, اس کا اگر اس کو سزا نہیں دی تو پھر نیکی کرنے والے, آپ دیکھیں ایک بچہ محنت کی شب و روز, وہ امتحان میں پاس ہوا, جی. دوسرے کوئی محنت نہیں کی, آوارگی کی, پاس اس کو بھی کر دیا اسکول نے. یہ کیسے ہو سکتا؟ تو یہ تو ظلم ہوا نا. بالکل. تو یعنی اس کو سلا تو ملا, بیچارے کو پاس ہو گیا, لیکن اس کو پاس کر کے آپ نے اس پہ ظلم کیا کہ اس بیچارے راتیں جاگ جاگ کے پڑھا, فائدہ کیا ہوا؟ گناہ. تو اس لیے یہ بات بالکل فضول بات ہے کہ اگر ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ سب فضول چیز ہے, بے حقیقت چیزیں ہیں, ویسے ڈرائیں کے لیے ہے, تو یہ اگر سیکرٹ ایسا سیکرٹ تھا, اس سیکرٹ کو تو دنیا میں اللہ ظاہر نہ ہونے دیتا. جب یہ سیکرٹ ظاہر ہو گیا تو اس کا مطلب پھر یہ سیکرٹ نہ رہا. اور یہ سیکرٹ ہے ہی نہیں ہے, تو میں یہ کہہ رہا ہوں سیکرٹ نہ رہا, اور جب سیکرٹ نہ رہا تو یہ بے فائدہ بات ہوئی, اور بے فائدہ بات تو اللہ کرتا نہیں. بالکل صحیح ہے. اس لیے بات ان کی بالکل بیوقوفی کی بات ہے, یہ بالکل حقیقتیں ہیں, اور قرآن سنت نصوص قطعیہ سے, بلکہ عقل کا تقاضا. بلکہ علماء نے بڑی اچھی بات لکھی ہے کہ آخرت کا دن قائم ہونا, آخرت کی عدالت قائم ہونا, فرمایا کہ یہ عقل کا بھی تقاضا ہے. اس لیے کہ دنیا میں جب کوئی نیکی کرتا ہے تو اس نیکی کا پورا صلہ دنیا میں نہیں مل سکتا, اب جتنا بھی زور لگا لیں. اور یہ دنیا میں کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کو گناہ کی سزا پوری دنیا میں نہیں ملتی ہے. اور اول تو بہت سو کو تو ملتی نہیں, نیکیوں کے باوجود بیچارے تکلیفوں میں گزر جاتے ہیں. بہت سے جو قتل و غارت کرتے گزر جاتے ہیں, کوئی ان کو پکڑنے والا نہیں. تو ضرور ایک ایسی عدالت ہونی چاہیے کہ جہاں پر وہ نیکوں کو اس کو پورا صلہ ملے, اور جو گناہ گار ہیں ان کو پوری سزا ملے, انصاف ہو. اب دنیا میں اگر ایک شخص نے 100 آدمی قتل کیے, 100 آدمی قتل کیے, اب دنیا کی عدالت اس کو کیا کرے گی؟ پھانسی دے گی ایک دفعہ. تو وہ ایک آدمی کے قتل کا بدلہ ہوا, باقی 99 کا بدلہ کہاں گیا؟ اس کا مطلب دنیا میں انسان اس کو پوری 100 بندے کی قتل کی سزا دے ہی نہیں سکتی. یہ تو ہمیں عدالت کاغذ میں لکھتی ہے کہ 100 ٹائم پھانسی, یہ کہتی نا 100 ٹائم ڈیتھ. تو 100 ٹائم کا فزیکلی دے سکتی ہے؟ وہ تو کاغذ بھی ہوتی ہے, وہ مرتا ہے ایک ہی میں. تو وہ مرا جو ہے وہ تو ایک کے بدلے میں مرا, باقی 99 کا کون ذمہ دار؟ یہ اللہ کی ذات ہے کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ ہم نئی جلدیں پیدا کر کر کے ماریں گے ان کو بار بار, کیونکہ 100 بندوں کے قتل کی پوری سزا اللہ ہی دے سکتا اور کوئی دے ہی نہیں سکتا. وہاں نئی زندگیاں دے دے کہ اللہ جو ہے ان کو وہاں ماریں گے تاکہ 100 کے قتل کی سزا پوری ہو. تو گویا کہ عقل کا تقاضا بھی یہ ہے کہ ایک ایسا دن ہونا چاہیے کہ جہاں پورا کا پورا بدلہ بھی دیا جائے نیکی کا, اور پوری سزا بھی دی جائے برائی کی, اور وہ آخرت کا میدان ہے, اور وہاں جب فیصلے ہوں گے تو پورا بدلہ پھر جنت کے اندر وہ اللہ کے فضل کے ساتھ ملے گا, اور یہ عدل کے ساتھ جو ہے جہنم کے اندر سزا ملے گی. تو اس لیے یہ بالکل حقیقی تصور ہے, اور یہ عقل کا بھی یہ تقاضا ہے, نہ صرف یہ کہ مذہب اور دین کا جو نظریہ ہے, بلکہ عقل بھی مانتی ہے کہ ایسا دین ہونا چاہیے اور جنت دوزخ کا تصور ہونا چاہیے. بالکل صحیح ہے حضرت. یہ ایسے ہی ہے کہ دنیا میں ایتھیسٹ لوگ ہیں جو خدا کو نہیں مانتے ہیں. جب آپ ان سے یہ پوچھیں کہ آپ کیسے پیدا ہو گئے تو اس کا جواب ان کے پاس نہیں ہے کہ کس نے پیدا کر دیا, کیسے پیدا ہو گئے, کیسے بڑے ہو گئے, کیسے یہ سب کچھ ہو گیا. تو لیکن وہ ایسے لوگ ہیں, وہ ایسی ہی باتیں کرتے ہیں. یہ سوال کسی ایسے ہی انسان نے ہمیں بھیجا ہے جس کا خدا پہ کوئی یقین نہیں ہے. بہرحال آپ نے بہت خوب جواب دیا, شکر الحمدللہ.